हेलो एंड अ वेरी गुड इवनिंग। कुछ क्रिकेट हो जाए के साथ मैं हूं सादिया सैमसन। जनाब, आज थे बहुत ही दो अहम मैचेस जिनसे कुछ गेम बदल सी गई है अगर क्वालिफायर्स की बात की जाए, और इस पर हम जरूर ही आएंगे। लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि पाकिस्तान की क्रिकेट में क्या हो रहा है। तो एशिया कप के ऊपर जो जंग सी एक स्टार्ट कर दी है इंडिया ने, उस पर एक नया एपिसोड सामने आ गया है। स्पोर्ट्स मिनिस्टर है इंडिया के अनुराग ठाकुर, उनका एक स्टेटमेंट आया है जिस पर एक नजर डाल लेते हैं और उसके बाद बाकायदा तौर पर अपने एनालिस्ट के साथ शो का आगाज करेंगे। तो जनाब, सुन लिया आपने कि ये जंग सी क्यों बनती जा रही है। ये तो एक काइंड ऑफ डिप्लोमेटिकली हैंडल हो सकती थी सिचुएशन, लेकिन मामला पोलिटिसाइज होता चला जा रहा है। इस तमाम तर सूरत हाल का जायजा लेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है क्रिकेट एनालिस्ट फवाद मुस्तफा साहब। बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? जबरदस्त। हाउ डू यू फील अबाउट दिस? मुझे तो हंसी सी आ रही है सीरियसली। उसकी वजह यह है कि वो सियासत भरपूर तरीके से कर रहे हैं, और सबसे अच्छी बात यह है कि हमारे क्रिकेट बोर्ड ने जवाब दिया जिसे ये जवाब देना चाहिए था। अब जो उनके स्पोर्ट्स मिनिस्टर आके ये बातें कर रहे हैं कि जी हमें डिक्टेट ना करें, अरे भाई, आपके क्रिकेट बोर्ड ने ये बात कही, उसका जवाब हमारे क्रिकेट बोर्ड ने दिया। और आप हालात की बात कर रहे हैं तो दुनिया भर की टीमें यहाँ पर आके खेल रही हैं। परेशानी ये है कि आप अपनी टर्म्स पे चीजें डिक्टेट करना चाह रहे हैं कि आपके मुताबिक चीजें चलें, कि आप यहाँ खेले भी नहीं, जहां चाहें आप एशिया कप हो, वर्ल्ड कप में पाकिस्तान भी आपके यहाँ आके खेले। तो बेसिकली डिक्टेट तो आप कर रहे हैं। हम तो एक उसूल की बात कर रहे हैं। एशियन क्रिकेट काउंसिल ने हमें कहा है कि एशिया कप कराए, आप कराएं तो हम एशिया कप कराएंगे और सारी दुनिया की टीम आके यहाँ खेल रही है। और नहीं होगा तो उसके बाद फिर और भी चीजें हम भी जो कर सकते हैं वो करेंगे। मैं आजकल इंडियन चैनल्स पे बहुत ज्यादा इसी पे बहस चल रही है। अच्छा, इत्तेफाक की बात यह है कि वहां शोर शराबा में, भाई क्या हो गया, आराम से सुकून से ठंडे हो जाएं, तो गले वले में दर्द हो जाएगा। मतलब चिल्लाए जा रहे हैं कि जी हम नहीं होंगे तो आपके पैसे बंद हो जाएंगे, हम आपको पैसे वो नहीं करते तो आपके यहाँ से पैसा। भाई क्या हो गया? हमारा PSL होता है, हम क्रिकेट अपनी चला रहे होते हैं, आपके पैसे कहाँ से आ गए? तो जो मैं पहले आपसे बात कर रहा था कि जो उनकी एक सोच है कि जी हम स्पॉन्सर्स हमारे आएंगे, हम इतना सारा पैसा लगाएंगे और वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को उसमें से हिस्सा मिलेगा, तो वो ये चाह रहे हैं कि वो हिस्सा जितना कम से कम हो सके उसे UAE में किया जाए या जो भी कुछ किया जाए। बट जो सोच है ना, वो बहुत ही छोटी सोच है। आप दोस्त दुश्मन, वाजपेयी साहब का ये स्टेटमेंट था, मुझे याद है, जो मेरे ख्याल से वो यही था कि आप चेंज कर सकते हैं लेकिन पड़ोसी चेंज नहीं कर सकते। और दुनिया जिस तरफ जा रही है, आप इस तरह से कैसे आप ये लड़ाई झगड़े वाली अप्रोच ला सकते हैं? जो आपने लास्ट टाइम बात की थी, अब नजर आ रही है कि वो जो इलेक्शन ईयर है तो वो उसकी सियासत अभी से शुरू हो गई है, क्योंकि वहां भी जो पॉलिटिक्स है वो पाकिस्तान के गिर्द घूम के ही हो रही होती है। क्योंकि अब स्पोर्ट्स मिनिस्टर का आना जो है उससे तो अब चीज वाजे हो गई, वरना BCCI तक रहता तो समझ आता, लेकिन अब तो उन्होंने खुल के इस तरह का जो बयान दिया है। तो सियासत कर लें, बट वो सियासत करेंगे तो ये जिस तरह से ICC में और AC में और ACC में ऐसा नहीं होगा कि ठीक है, मैं बिल्कुल मानता हूं कि जी आप एक बहुत तगड़े बोर्ड है, पैसा भी आपके पास बहुत है, लेकिन हर चीज अब इससे नहीं होती। दुनिया बहुत छोटी हो गई है, लेकिन आप जब गलत करेंगे तो सोशल मीडिया भी और सारी दुनिया देख रही है, और लोग बहुत से बोलते भी हैं, जो ठीक है जिनको फायदे हैं, माली फवाइद हैं, वो तो शायद ना बोले, बट ओवरऑल क्रिकेट देखने वाले जब आप गलत करेंगे तो आपको यहाँ भी पाकिस्तान को सपोर्ट मिलेगी। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को हमेशा, जब इंग्लैंड का बीच में जो कैंसिल हुआ था टूर, वो सारा कुछ तो बहुत शोर मचा था। तो ऐसे आप कर नहीं सकते। वो वक्त चेंज हो गया, तो आप वो जरूर अपनी सियासत करें, लेकिन इस तरह से चल नहीं पाएगा। अच्छा, मुझे पर्सनली लगता है कि इसके 3 बहुत बड़े अहम रीजंस जो हैं, ये जो सारा वावेला किया जा रहा है कि एशिया कप में इंडिया नहीं आएगा अगर पाकिस्तान के अंदर होता है, उसका एक बड़ा रीजन तो ऑब्वियसली फाइनेंसेस हैं और स्पॉन्सर्स हैं जो इंडिया से बहुत ज्यादा मिलते हैं। दूसरा, डेफिनेटली पॉलिटिसाइज करना पूरी सिचुएशन को, और उसका जो बेनिफिट है इलेक्शन में, जो उनके आम इंतखाबात होने हैं अब 2024 में, उसका 1 साल पहले से तैयारी है। तीसरा जो बहुत बड़ा रीजन है वो ये है कि एक जो स्टेटस है पाकिस्तान को जो मिल जाएगा कि तमाम टीमें पाकिस्तान के अंदर आकर खेल रही हैं और उसके लिए कंफर्टेबल हैं, ये स्टेटस आप नहीं देना चाहते। तो बेसिकली आप जिस भी ओवरऑल अगर वाइडर होराइजन में देखें कि आप किसी भी तौर से अगर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा सकते हैं, वो फाइनेंशियल हो या
परसेप्शनल हो, आप वो नुकसान पहुंचाएंगे ताकि पाकिस्तान को किसी भी तरीके का इससे फायदा ना हासिल हो. सो बेसिकली ये डिप्लोमेटिकली, पॉलिटिकली और माशी तौर पर भी एक नुकसान पाकिस्तान को पहुंचना चाहिए, जो मेरे ख्याल में इसके पीछे एक बड़ा मकसद है, किसी भी तरह से पाकिस्तान का नुकसान करना. सो इट्स बैड, मेरे ख्याल में बैड फेथ, बैड स्पिरिट एंड बैड ब्लड, एवरीथिंग. और ये पता है, हम हमेशा से सियासत जो है वो इंडिया से ही क्रिकेट में या दीगर खेलों में वो लाते हैं. हमारी तरफ से 25 हम तनकीद कर लें अपने क्रिकेट बोर्ड पे, हुकूमत इन्वॉल्व होती है किसी न किसी को लगाने पे बड़ी पोजीशन पे, लेकिन सियासत में कभी नहीं आया. उन्होंने कभी नहीं कहा कि आप इस मुल्क से ना खेलें, उस मुल्क में ना जाएं. कभी भी पाकिस्तान में ऐसा नहीं हुआ. हमेशा से ये इंडिया की तरफ से हुआ है कि खेल में सियासत को वो लाए हैं, जो बिल्कुल गलत है. भाई आप खेल को खेल की तरह करें, आपने जो सियासत करनी है उसको सियासत तक महदूद रखें. और उसकी वजह ये होगी कि बहुत ज्यादा जो पैसा इंडियन क्रिकेट का आ गया दुनिया भर में, तो वो समझने ये लगे हैं कि अगर हम किसी मुल्क पे से हाथ उठा लेंगे तो वहां की शायद क्रिकेट बंद हो जाएगी या बाकी खेल. तो ऐसा कतई तौर पे नहीं है. हम इतने अरसे से बेहतरीन तरीके से क्रिकेट चला रहे हैं और आपसे जीत भी रहे हैं और बहुत अच्छे क्रिकेटर्स प्रोड्यूस कर रहे हैं. तो ये आपकी खुशफहमी है कि आप इस तरह से सोच रहे हैं कि आप पाकिस्तान की क्रिकेट बंद कर देंगे, प्लेयर्स को मतलब बिल्कुल ही खेल नहीं पाएंगे. तो ये बिल्कुल ही छोटी सोच है. बट उसकी हमारी भी थोड़ी सी इसमें कोताही है. हमें सोचना चाहिए कि जो इंडियन क्रिकेट बोर्ड, एमिरेट्स क्रिकेट लीग, फिर अमेरिका में क्रिकेट लीग, ये सब शुरू कर रहा है, तो उनकी भी कोशिश ये है कि पाकिस्तान की जो PSL है, जो प्लेयर्स हैं, उनको कहीं ना कहीं से तोड़ा जा सके या कम किया जा सके. लेकिन हम उसकी कोई प्लानिंग नहीं कर रहे उस तोड़ की. सही है. सो वी हैव टू थिंक अहेड एज वेल. हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है. अस्सलाम वालेकुम, कौन बात करें? वालेकुम, मोहम्मद शौकत बात कर रहा हूँ जी. कहाँ से कॉल कर रहे हैं और क्या कहना चाहते हैं? कराची से कॉल कर रहा हूँ. मैं ये कह रहा हूँ कि इंडिया हमें बार बार क्यों धमकी देता है कि हम पाकिस्तान नहीं खेलने आ रहे. मैं कहता हूँ रमीज राजा साहब को भी ये कहना चाहिए इंडिया को कि हम भी वर्ल्ड कप नहीं खेलने आ रहे आपके यहाँ. ठीक है, आपका सवाल हमने सुन लिया. जी, अभी उन्होंने बात तो यही इशारों में, यही जो कल जवाब हमने प्रेस रिलीज आई थी उसमें काफी हद तक यही हमने कहा है उन्हें, और जिस तरह से कहना चाहिए उसी तरह से ही कहा है. बट आज सियासतदान भी कूद गए, जो एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था, जिससे वाजे हो गया कि ये एक काफी हद तक प्लान करके ये किया गया है, स्पेशली वर्ल्ड कप स्टार्ट होने से पहले. क्योंकि हम देख रहे थे सोशल मीडिया पे भी प्लेयर्स मिल रहे थे आपस में, वो गावस्कर ऑटोग्राफ दे रहे थे, बाकी प्लेयर्स भी. तो जिस पे वो लोग सियासत खेलते हैं पाकिस्तान दुश्मनी पे, तो वो वही हुआ कि फिर ये स्टेटमेंट आया. क्योंकि इस वक्त कोई तुक नहीं बन रही थी, वर्ल्ड कप होना था, सारा कुछ था. तो वो सियासत जब आप करेंगे तो वो उस पर क्या कहा जा सकता है. लेकिन पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा जवाब दिया मेरे ख्याल से. ठीक, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इसकी टाइमिंग्स जो है वो बहुत सोच समझ कर है, ताकि एक तो टीम को भी डिमोरलाइज किया जा सके, उसका प्रेशर का क्योंकि मैं समझती हूँ कि अगर व्हेन यू आर टॉक्ड अबाउट और एक नेगेटिव एनर्जी आपकी तरफ थ्रो की जा रही होती है, तो उसका एक इम्पैक्ट आपके ऊपर जरूर होता है. ये आपका विल होती है कि आप उससे कैसे निकल जाते हैं या आप उसको हावी नहीं करते. बट जब आप जब आपके ऊपर खबरों में आप मुसलसल गर्दिश कर रही होती है आपकी बात, तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट तो होता है. और इसका मेरे ख्याल में इंडिया पे भी इम्पैक्ट होगा, सिर्फ पाकिस्तान पर नहीं होगा. देखिए, सारा खेल जो है ना, अगर आपकी सियासत ही किसी की दुश्मनी पे चल रही हो, किसी मुल्क की, और वो करीब आने लग जाएं, तो फिर आपके पास बेचने को कुछ नहीं होता. जो सडनली आप 3-4 दिन से देखें, बड़े अच्छे प्लेयर्स मिल रहे थे, बात कर रहे थे. एशिया कप में भी हमने देखा, तो लोगों की भी सोच में चेंज आ रहा था. सोशल मीडिया पे हम देख रहे थे, हम ट्विटर स्पेस पे होते थे, इंडियन लोग से भी, इंडिया से भी लोग होते थे, हम बातें कर रहे होते थे, बहुत अच्छी गुफ्तगू हो रही होती थी, सोच चेंज हो रही होती थी. तो सडनली उन्होंने कहा कि नहीं जी, अगर ये सारा कुछ हो गया तो अपने लोगों को भी तो किसी न किसी चीज पे वोट लेना है ना. तो वो जब वो खड़ी उस पे हैं, तो वो कतई तौर पर, आपने जो बात की कि इलेक्शन करीब है, तो वो वजह यही लग रही है, और कोई वजह नजर नहीं आ रही. अच्छा, आपने सुनील गावस्कर की वो बात सुनी जब उसने बाबर आजम की तारीफ की, और एंड ही सेड कि बैक होम बहुत सारे लोगों को मेरी ये बात अच्छी नहीं लगेगी कि ही इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट बैट्समैन. सो मुझे ऐसा लगता है कि जो प्लेयर्स मौजूद हैं, अगर जो एक्स प्लेयर्स भी हैं या जो मौजूदा प्लेयर्स भी हैं, उनको पता है कि बैक होम किस तरह की सियासत हो रही है, और ऑब्वियसली उसका एक इम्पैक्ट है.
اس کی جو ریزیلنس ہے اس کا انہیں اندازہ ہے، تبھی ایک اتنا بڑا پلیئر یہ بات کہہ رہا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ بیک ہوم مجھے اس بات کے اوپر تنقید کا نشانہ بنایا جائے گا، لیکن پھر بھی میں یہ کہہ رہا ہوں. سو پروبیبلی دے آر آلسو فیڈ اپ آف آل دا پالیٹکس پلیڈ اراؤنڈ دیئر نیمز. خوف میں بھی ہیں وہ لوگ، خوف میں بھی ہیں. ہمارے خوف پہ اس لحاظ سے نہیں ہے. قطعی طور پہ کبھی کسی پلیئر کو یہاں پر تنقید کا نشانہ نہیں بنایا گیا اگر اس نے کوئی انڈیا کہ کسی کرکٹر کے حوالے سے یا کرکٹ کے حوالے سے کوئی ایسی بات کی ہو یا انہیں کچھ سمجھانے کی کوشش. لیکن انڈیا میں ضرور ایسا ہوا ہے، بہت سارے کھلاڑیوں پہ بہت سخت قسم کی تنقید ہوئی ہے. تو یہ انڈیا میں تو ہوا ہے. تو جو خوف ہے وہ آبویسلی خوف ہے کہ میں اب اس سے مل رہا ہوں تو باہر فیملی کو نشانہ نہ بنایا جائے یا سوشل میڈیا پہ کچھ ایسا نہ ہو. تو انہوں نے اسی وجہ سے یہ بات کر دی. تو وہ ایک خوف تو ہے، اور وہ پھر نظر بھی آیا کہ اب یہ جو کچھ ہوا ہے اتنے عرصے میں. رائٹ. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے، اس سے پہلے کہ میں اپنا اگلا سوال کروں، ہمارے ساتھ ایک کال موجود ہے. السلام علیکم. کون کال کر رہے ہیں؟ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں احمد بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی جی کریے. جی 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 میرا سوال فواد مصطفیٰ بھائی سے ہے کہ یہ جو ایشیا کپ کھیلنے نہیں آ رہے پاکستان، یہ انڈیا والے، تو یہ اس میں کیا یہ ورلڈ کپ پہ پریشر ہے پاکستان پہ؟ یہ پریشر ڈالنے کے لیے یہ ایسا کیا انہوں نے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کو جواب. بڑا آپ کا اچھا سوال ہے، لیکن مجھے لگتا ہے یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے. لیکن پاکستان پہ جب اس قسم کا پریشر پڑتا ہے تو اس کا نقصان زیادہ تر دوسری ٹیم کو ہوتا ہے. اگر وہ تھوڑا سا بھی ہلکا کھیل رہے ہوتے ہیں تو بہت بہتر کھیل پیش کرتے ہیں. جب بھی پاکستان پہ اس قسم کا رویہ انڈیا کی طرف سے آیا ہے تو ایک سوچ ہو سکتی ہے، لیکن مجھے قطعی لگتا ہے کہ اس میں سیاست زیادہ ہے کہیں نہ کہیں، کہ وہ سیاست ضرور ہو رہی ہے. اور پی سی بی کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے کہ بڑا اچھا انہوں نے رسپانس دیا ہے اور وہی دینا چاہیے. اور ابھی ان کے اگر وزیر اس طرح سے آئیں تو ہمارے پولیٹیشینز کو اس میں پڑھنا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ کرکٹ بورڈ کا کام ہے، وہ بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کر رہے ہیں. آئی سی سی میں بھی جب ضرورت پڑے گی تو وہاں بھی کریں گے، اے سی سی میں بھی کریں گے. تو وہ جو بھی کرتے ہیں کرتے رہیں. ہمارا میرے خیال سے کرکٹ بورڈ ہی جواب دیتا رہے تو زیادہ اچھا ہے. رائٹ. اچھا، کمنگ بیک ٹو ویئر واٹ وی ہیو لرنڈ ایکچولی ساری سچویشن سے، کیا لگتا ہے بس صرف جواب دینے سے کام چل جائے گا؟ وہ فائنینشلی جو ہم پہلے بات کر رہے ہیں کہ اگر وہ اتنا ریونیو کے بارے میں سوچتے ہیں کہ کس طرح سے آپ نے پاکستان، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کس طرح سے پانے نہیں دینا، پھر ایک یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کس طرح سے پاکستان کو کمزور کرنا ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ، جس طرح سے انہوں نے لیگز ابھی آغاز کر دیا، جن لیگز کا آپ بھی ذکر کر رہے تھے، why is Pakistan not coming up with brainstorming ideas like that? میں نے کل بھی آپ سے جب بات ہماری ہو رہی تھی میں یہی کہہ رہا تھا کہ ہمارے جو کرکٹ چلانے والے لوگ ہیں وہ ٹیم سلیکشن، ایسوسیشن کی ٹیم کیا بنے گی، کون بندہ کہاں لگے گا، وہ اس سے آگے کی سوچ ہی نہیں رہے. اب جو بھی بہت سے لوگ تعریفیں کر رہے ہیں نئے چیئرمین صاحب کی کہ جی جونیئر لیگ بھی کرا دی، ویمنز لیگ بھی کرا دی، یہ بھی کرا دیا، پلیئرز کو پیسے بھی بڑھا دیے، چلے جی بڑی اچھی بات ہے. مجھے یہ بتائیں پیسے لانے والی کیا چیز کی ہے؟ خرچہ کرنا اور یہ سارا کرانا تو کوئی بھی آ کے کر سکتا ہے نا. یہ مجھے بتائیں کہ کون سے ایسے وہ کام کر رہے ہیں کہ جس سے آمدنی ہوگی. کوئی نیا ایسا کوئی پروجیکٹ سوچ رہے ہیں کہ خرچہ بھی کریں لیکن آمدنی بھی ہو. آپ صرف آئی سی سی اور ایک پی ایس ایل پہ تو ڈیپینڈنٹ نہ رہے نا، آمدنی کا بھی تو کوئی ذریعہ ڈھونڈیں. وہ کیا ہے، اس پہ کیا کام ہو رہا ہے؟ کچھ ایسے پروجیکٹس آپ لے کے آ رہے ہیں وہ بتائیں نا. اب آپ نے اگر جونیئر لیگ کرائی ہے، جو میں کل بھی بات کر رہا تھا کہ بھائی آپ اپنے پلیئرز کی ڈیولپمنٹ کر رہے تھے، انہی کو پیسہ دیتے. یہ جو فورن پلیئرز آئے ہیں آپ تو ڈیولپمنٹ کا کام کریں، ان لڑکوں کو بھی آپ نے پیسے دے دیے. یہ پیسہ جو گیا ہے اس کا کیا آپ نے آگے 4 سال کا کیا کوئی فائنینشیل ماڈل بنایا ہے کہ جی کتنے عرصے میں پیسہ آنا شروع ہو جائے گا، آگے آپ اس کا کیا کریں گے؟ اور یہ اتنا بڑا لاس ہے، آپ نے کیا ایکسپیکٹ کیا تھا اتنا لاس ہوگا؟ لاس زیادہ ہوا ہے کم ہوا ہے؟ ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ ہی یہ بھی سوچنا ہوگا کہ ہم نے سیکھا کیا اس ساری سچویشن سے. پی سی بی کہاں سٹینڈ کرتا ہے فائنینشلی، کیا نئے پراسپیکٹس ہیں جو کہ وہ شروع کرنے جا رہے ہیں جس کا پاکستان کو آئندہ فائدہ ہوگا، جس سے پاکستان مضبوط ہو سکے گا. یہاں پہ وقت ہو گیا بریک کا. بریک سے واپس آئیں گے تو بات ہو جائے گی کوالیفائرز کی بھی. ہمارے ساتھ رہے.
वेलकम बैक अगेन। तो अब कुछ बात हो जाए आखिरी के कुछ चंद क्वालिफायर्स की, और जिनमें से आज 2 प्ले किए गए थे। अच्छा, 2 जो अहम मैचेस हुए थे उसमें पहला मैच हुआ था श्रीलंका वर्सेस नेदरलैंड्स, जो कि नेदरलैंड्स नहीं जीत सका, और श्रीलंका मेड इनटू द 12 सुपर्स। और ऐसा क्या हुआ था, इस पर ये पैकेज देख लेते हैं, उसके बाद इस पर मजीद बात करेंगे। अच्छा, आज 2 मैचेस जो खेले गए उनमें कोई बहुत बड़ा या कोई ऐसा टोटल नहीं आया जिससे आपको लगे कि कुछ बहुत ज्यादा एक्स्ट्रावागेंजा था, लेकिन उसके बावजूद हमने ये देखा कि आज जो श्रीलंका ने सेट किया था उसके बाद वो उनके लिए बहुत काफी था आज के मैच के लिए। नहीं, काफी इसलिए नहीं, जीत तो वो गए, लेकिन थोड़ा सा मैच आखिर में आके उनके असल में विकेटें बहुत ज्यादा गिर गई थी नेदरलैंड की, और फिर जो वैंडम मर्व जो हैं वो अनफिट भी हो गए थे, लेकिन उसके बावजूद वो आए कि वो चांस थोड़ा सा था, लेकिन आखिर में एक प्लेयर पे सारा प्रेशर आ गया था कि वो रनिंग भी नहीं कर सकते थे, तो बस हिटिंग करनी थी। तो उस लिहाज से श्रीलंका को थोड़ा फायदा हो गया, बट श्रीलंका को अपने खेल को बेहतर करना पड़ेगा। सुपर 12 में तो आ गए हैं, खेल बेहतर खेलना पड़ेगा, क्योंकि अगेंस्ट नेदरलैंड, नमीबिया, यूएई जिस तरह की परफॉर्मेंस श्रीलंका की रही है, उन्हें सुपर 12 में बड़ी टीमों के आगे बेहतर खेल पेश करना पड़ेगा। पहुंच तो वो गए लकीली, नमीबिया हार गया तो वो टॉप पे भी आ गए अपनी टेबल पे, अपने ग्रुप में, तो वो एक अच्छा फायदा हो गया। लेकिन ओवरऑल श्रीलंका जितना अच्छा खेलना चाहिए था वो खेला नहीं। सही है, जितना मतलब बाकी टीमों के मुकाबले जितना अच्छी टीम उसे समझा जाता है उस तरह से नहीं खेला उन्होंने। बट हैविंग सेड दैट, आज थोड़ी सी गलती नेदरलैंड्स ने भी कर ली। हमें पता है कि आज जिस ग्राउंड में मैच हो रहा था उसकी लेग साइड पर थोड़ी सी बाउंड्री सिग्निफिकेंटली मेरे ख्याल में काफी छोटी है, एंड कुशाल इज ऑलरेडी वेरी गुड टुवर्ड्स द लेग। हाँ, बहुत अच्छी शॉट्स है, एंड ही इज ऑलरेडी अ बेटर प्लेयर एट लेग साइड, लेकिन सारी गेंदें बाहरी। वो आई एम ट्राइंग टू से इज कि आज निशांका नहीं थे उनके पास जी, और ऐसे में उनको पता था कि जिस प्लेयर को आज परफॉर्म करना है, कुशाल के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी। इफ नेदरलैंड had been more थोड़ा सा वर्क थ्रू कर लेते इस पर, तो शायद वो कुशाल को रोक पाते, who actually was the man। देखिए, इतना आसान नहीं होता, ये टीमें अभी सीख ही रही हैं। सही, उनको श्रीलंका बड़ी क्रिकेट खेलते हैं, उनको पता है प्रेशर श्रीलंका पे था भी बहुत ज्यादा कि अगर खुदा ना खास्ता कुछ होता, अगर आप वर्ल्ड कप से श्रीलंका बाहर हो जाए तो आप तस्वुर कर सकते हैं कितनी बड़ी खबर बनती। तो वो प्लान करके आए थे, लेकिन नेदरलैंड ने कोशिश जरूर की, लेकिन उनकी बॉलिंग, उनके स्पिनर्स इतने आसान नहीं थे कि आप स्क्वायर ऑफ द विकेट आप इतनी आसानी से मारें। कोशिश की, आउट भी हुए। तो श्रीलंका एक्सपेक्टेड था कि जीत जाएगा 162, उस लिहाज से बेहतर एक टोटल था कि नेदरलैंड को अंदाजा था कि श्रीलंकन बॉलिंग पकड़ लेगी। तो वो यही हुआ, आखिर में आके थोड़ा सा ऐसा हुआ कि शायद, लेकिन वो चांसेस बहुत कम थे। को बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी बैटिंग होती तो आप वो चेज कर लेते, क्योंकि आउट बहुत सारे हो गए। लेकिन मेरे ख्याल में फिर भी थोड़ा सा रोक पाए थे नेदरलैंड्स, हो सकता था इससे कम टोटल होता। फ्रायरिंग का जो ओवर था, दैट ओवर प्रॉब्ली प्रोड्यूस्ड अ लिटिल मोर देन दे एक्सपेक्टेड, वरना शायद थोड़ा और श्रीलंका को कंटेन करने में कामयाब हो जाते शायद। हाँ, लेकिन वो नीचे रन्स तो थोड़े से हो जाते हैं, तो वो तो एक्सपेक्टेड था कि रन हो जाएंगे, रन हो गए। श्रीलंका खुशकिस्मत है कि कम से कम सुपर 12 में आ गया। डेफिनेटली। अच्छा, दूसरी जानिब से डाउड ने बहुत जबरदस्त आज इनिंग्स खेली, बहुत अच्छी इनिंग्स 71 की। एग्जैक्टली, लेकिन मुझे ऐसा लगता है प्रोबेबली ही प्रोड्यूस्ड द रन्स टू लेट। उस दूसरी जानिब से विकेटें गिर रही थी शायद इसलिए। देखिए, विकेटें गिर रही थी, वही एक वजह थी, और वो फिर आखिर में जब उससे नजर आया कि एकदम से 2-3 आउट हो गए, कि उन्होंने कहा अब तो मुझे चांस लेना ही लेना है, तब जाके लिया। तो इसलिए उनपे हम ये नहीं कह सकते कि जी थोड़ा सा पहले कर लेते, लेकिन उनका साथ किसी ने भी नहीं दिया। तो अब ऑब्वियसली लर्न कर रहे हैं, आगे और बेहतर खेलेंगे। अब तो सुपर 12 में वो भी आ गए हैं। एग्जैक्टली। अच्छा, कैसा लगा होगा नेदरलैंड की टीम को 2 मैचेस जीतने के बावजूद भी दे हैड टू काइंड ऑफ स्ट्रगल इन ऑर्डर टू मेक टू सुपर 12, और कहीं ना कहीं शायद उनके जहन में ये आ ही रहा था कि भाई अपनी तो कर ली है, अब अगर नामीबिया हार जाए तो कुछ हमें मौका मिल जाए। And they were watching that match very closely. देखिए, वो दोनों मैचेस जीत के आए थे अगेंस्ट श्रीलंका, उन्हें अंदाजा तो होगा, उन्होंने क्रिकेट बुरी नहीं खेली, और उसका यही हुआ कि नमीबिया हार गया और वो पहुंच गए। तो उनके लिए तो बहुत बड़ी कामयाबी है कि वो सुपर 12 में आ गए, पूरा वर्ल्ड कप खेलने को मिलेगा उन्हें। और जब आप बड़ी टीमों के अगेंस्ट खेलते हैं तभी आप बेहतर होते हैं। एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी उन्हें मिल गई।
نمیبیا کے ساتھ بڑا عجیب سا ہو گیا، جس کا دکھ بھی کچھ زیادہ ہے، کیونکہ ہم سارے ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ نمیبیا جہاں پچھلے میچ اور جس طرح سے کھیلا تھا اور اگینسٹ شری لنکا کھیلا تھا کہ سپر 12 میں آ جائے گا، پچھلا ورلڈ کپ بھی تھا، تو بدقسمتی رہی ان کی، جو جس طرح سے مجھے لگتا ہے بہت زیادہ پریشر میں آ گئے وہ اس ٹارگٹ پہ، اور اس کے بعد پھر ڈیوڈ ویزے شروع ہوئے، بڑا آخر تک لے گئے اور بڑے دکھی نظر آئے وہ نہ پہنچنے پہ. صحیح. اچھا آج اگر شری لنکا کی بالنگ کی بات کی جائے تو میرے خیال میں ایک تو پہلے تو پاور پلے میں 2 وکٹیں لینے میں کامیاب ہو گئے، پھر 40 رن تک انہیں محدود کرنے میں کامیاب ہو گئے. حسرنگا نے ہی ریلی بالڈ ویری ویل ٹوڈے. نہیں، حسرنگا بہت ایکسپیرینسڈ ہے اور انہیں اس جگہ پہ بال کرنی آتی ہے، جس طرح سے انہوں نے بولنگ کی، اور وہ اسی پہ وہ کوشش بھی کر رہے تھے رن کرنے کی. تو جب انہوں نے آؤٹ کیے تو پھر پریشر دوسری طرف شفٹ ہو گیا، تو اس کا ایک بہت امپورٹنٹ رول تھا، کیونکہ ایک ان کے فاسٹ بولر انفٹ بھی ہو گئے تھے، تو ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ یہ ایکسپیرینس بولر ہیں، ڈیلیور کریں گے. 162 تو ایسا ٹوٹل ہے کہ جو بن بھی جاتا ہے، اور ہم نے دیکھا کہ قریب آ گئے تھے وہ. ڈیفینیٹلی. اور شری لنکا کو تو نقصان بھی بہت ہے کیونکہ دے ہیو کوائٹ فیو بلوز، بہت ساری انجریز ہو گئی ہیں، اور ایگزیکٹلی اور ان کو ریپلیسمنٹس بھی لے کر آنی. اینی ویز ان ریپلیسمنٹس کے بارے میں مزید بھی بات کریں گے. یہاں پہ وقت ہو گیا بریک کا، لیکن بریک پر جانے سے پہلے وی آر گوئنگ ٹو شو یو فلائنگ مومنٹس براٹ ٹو یو بائی ایمریٹس. ویلکم بیک اگین. تو آپ نے سنا ہوگا ہم تو ڈوبیں گے سنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے. یو اے ای نے یہ نمیبیا کے ساتھ کیا ہے، بیکاز یو اے ای خود تو کوالیفائی کر نہیں سکتا تھا. دے ور ویری لو آن دا پوائنٹس ٹیبل، بٹ جو وہ کر سکتے تھے وہ یہ تھے کہ اگر آج کا میچ جیت جاتے تو نمیبیا ڈیفینیٹلی ورلڈ کپ سے باہر ہو جاتا، اور نمیبیا ورلڈ کپ سے باہر ہو گیا. بریک سے پہلے ہمیں اس پر بات کرنے کا موقع نہیں ملا، سو ڈیفینیٹلی وی گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ. obviously جو آپ بریک سے پہلے کہہ رہے تھے کہ مجھے تو بلکہ بہت دیر تک اس بات کی سیڈنس رہی کہ ڈیوڈ ویزے بہت زیادہ سیڈ تھے. سو دیٹ ڈیفینیٹلی واز بیکاز میرے خیال میں یہ ان کا آخری ورلڈ کپ ہی ہوگا پاسبلی. نہیں، یہ تو ابھی نہیں کہا جا سکتا. ان کے لیے اس لیے ہو بھی سکتا ہے کیونکہ اتنا قریب آ کے آپ سپر 12 میں نہیں جا سکے، اس کا دکھ ضرور ہوتا ہے. اور جو ٹارگٹ ان کا تھا، مجھے لگتا ہے کہ وہ جو ہم جس پریشر کی بات کر رہے تھے، جو شری لنکا پہ تھا، جو ویسٹ انڈیز پہ تھا، بڑی ٹیم ہونے کی وجہ سے وہ آج پریشر چیز کرنے میں نمیبیا نے لیا. کیونکہ 148 جو تھا وہ کوئی ایسا ٹوٹل نہیں تھا کہ جو آپ نہ کر سکیں، جس طرح سے آپ کھیلتے ہوئے آ رہے تھے. دو آؤٹ ہونا شروع ہوئے، اور پھر لیکن اس کے بعد جس طرح ڈیوڈ ویزے آئے اور انہوں نے جو نئی جان ڈال دی، ایک امید سی کرا دی کہ جی یہ ہو سکتا ہے. اور وہ ہمیں بھی لگتا ہے جو ہم نے لاہور قلندر سے جب وہ کھیلتے تھے، اسی قسم کے پورے میچز جتوا بھی دیا کرتے تھے. تو اتنا قریب آ کے جب وہ آؤٹ ہوئے، اور ہم جو سپورٹ بہت سے لوگ، میں بھی کر رہا تھا نمیبیا کو، اس کا دکھ ہوا، اور ان کو تو خیر بہت ہی شدید دکھ. اچھا، آپ ویسے بھی ہارے تو دکھ ضرور ہوتا ہے جب ایک آدمی اتنا قریب لے جائے، اور ایک لیگ کی آپ ٹیم کو لاہور سے کھیلتے ہیں، اس پہ آپ کو پھر آپ اپنے ملک کا جب اتنے قریب آ کے نہ پہنچا سکیں اگلے راؤنڈ میں، تو اس کا بہت دکھ ہوتا ہے، جو نظر بھی آیا. مجھے ایسا بھی لگا کہ پرابیبلی اگر ڈیوڈ یہ سوچ لیتے، انہوں نے جو ہٹ لگائی تھی اس کو شاید 2-3 گیندیں پہلے قبل اسی اوور کے شاید شروع میں اگر وہ کر لیتے تو شاید اگلے آنے والے پلیئر کے پاس بھی اتنا obviously مسل موجود نہیں تھا، پیچھے کوئی بھی ہٹر نہیں تھا ان کے پاس، لیکن شاید موقع ضرور ہوتا کیونکہ اتنے زیادہ رنز چاہیے نہیں تھے جیتنے کے لیے. بٹ دین ویئر ہی ٹرائیڈ، اس کے بعد 4 ہی گیندیں تھی، دے couldn't do much there. بھائی دیکھیں، اب وہ یہ کر لیتے، وہ کر لیتے، بات ساری یہ ہے کہ وہ ایک جگہ تک پہنچا تو دیا تھا نا، وہی ہٹ تھوڑی سی اور exactly because the way he took the catch from, yes. تو اور یو اے ای مشہور ہے بڑے بڑے کیچز بھی انڈر پریشر چھوڑے ہیں، وہ بھی نہیں ایک ایسے فیلڈر کے پاس گیا کہ ٹورنامنٹ میں کوئی ایسا ایکسٹرا آرڈنری کیا بھی نہیں ہے آج. they were too good. وہی چیز ہے کہ آپ کی لک بھی نہیں تھی شاید، اور نیدرلینڈ نے پہنچنا تھا، تو اب نیدرلینڈ پہنچ گئی ہے، اور نمیبیا بہت تھوڑے سے اس سے نیکسٹ راؤنڈ میں جاتے جاتے رہ گئی. ویل ان کوالیفائرز میں یہ بھی کچھ ہوا ہے کہ کچھ بہت ساری ٹیمیں جن کے بہت پلیئرز جو ہیں وہ انفٹ ہو گئے ہیں، اور اس کے علاوہ وارم اپ جو میچز ہو رہے تھے اس کے بیچ میں بھی کچھ ٹیم کے پلیئرز انفٹ ہو گئے ہیں. اس پر ایک رپورٹ تیار کی ہے، وہ آپ کو دکھاتے ہیں، اس پر مزید بھی بات ہوگی.
آسٹریلیا کے بیک اپ وکٹ کیپر جوش انگلس گزشتہ روز گولف کھیلتے ہوئے زخمی ہو گئے تھے. ان کے ہاتھ پر زخم آیا تھا جسے ٹھیک ہونے میں کچھ دن لگیں گے. آسٹریلیا نے انگلس کی جگہ کیمرون گرین کو اسکواڈ میں شامل کرنے کی درخواست کی جسے آئی سی سی کی ٹیکنیکل کمیٹی نے منظور کر لیا. اس سے قبل ٹیکنیکل کمیٹی دشمانتا شمیرا کی جگہ کاسن رجیتا جبکہ آشن بندارا کی جگہ دھنوشکا گناتھیلاکا کو اسکواڈ میں شامل کرنے کی منظوری دے چکی ہے. انگلینڈ کی ٹیم رسے ٹاپلے کے انجرڈ ہونے کے باعث ٹائمل ملز اور متحدہ عرب امارات زوار فرید کی جگہ فہد نواز کو ٹیم میں شامل کر چکی ہے. تو جناب کچھ چینجز آ گئے ہیں. اب میرے خیال میں گولف نہیں کھیلنا چاہیے تھا. اگر یہ پاکستانی ہوتا آج صبح 10 بجے سے لے کے ابھی تک اس پلیئر کے ساتھ کیا کچھ کر دیا. گولف کھیلنے گئے ہیں, کھیل رہے ہیں, ورلڈ کپ کھیلنے گئے ہیں, اتنا کچھ کر دیا, یہ ہو گیا, یوں ہو گیا. پی سی بی نے آپ کے اوپر اتنا پیسہ لگایا اور آپ وہاں پر گولف کھیلنے گئے تھے. ٹی وی گولف سے کرکٹ کو کیا فائدہ حاصل ہو سکتا ہے؟ آپ کرکٹر ہیں, آپ کا گولف سے کیا تھا. تو بھائی یہ دیکھ لیں ایسا بھی ہوتا ہے. اور انہوں نے کوئی اس قسم کی پریشانی ظاہر نہیں کی, ان کے پاس ریپلیسمنٹ تیار تھی, وہ چلا گیا ہے. تو وہ بھی انسان ہیں, ان کی بھی کھیل کے علاوہ کچھ اور زندگی ہے, شوق ہوتے ہیں یا زندگی ہوتی ہے, اور کوئی دنیا ختم نہیں ہو جاتی. تو ہم نے بھی اگر خدا نہ خواستہ آگے کچھ ایسا ہو تو تھوڑا سکون سے رہنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, لیکن ہم نے شاہین شاہ افریدی کے ساتھ کیا یہ نہیں کیا تھا جب وہ انفٹ ہوئے تھے؟ تو نہیں, ہم نے تو نسیم شاہ کریمپ, یاد ہے ہم ادھر بیٹھے ہوئے تھے, کریمپ پڑ گیا تھا اگلے میچ میں. تو ہم نے تو مطلب اس بیچارے کی زندگی کے بھائی پانی کیوں نہیں پیا, تو ڈاکٹر نے پانی کیوں نہیں پلایا, تو اتنی تیاری کیوں نہیں کی, وہ کیسے ہو گیا یہ. ہم کدھر چھوڑتے ہیں, تو ہم تو چھوڑتے ہی نہیں ہیں. تو بھائی یہ آسٹریلیا میں ہوا ہے. اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو اگر خدا نہ خواستہ ہمارے کسی پلیئر کے ساتھ ایسا ہو تو پلیز ہلکا انجری ہو سکتی ہے. اچھا, کمنگ بیک ٹو دا ریئل پوائنٹ, اس وقت جو آسٹریلیا کا ویدر ہے وہ چلی ہے, اور آبویسلی کلائمیٹ چینج کی وجہ سے اتنا زیادہ ٹھنڈا موسم شاید نہیں ایکسپیکٹ کرے تھے, اور اگر کر بھی رہے تو کیا کر سکتے ہیں کیونکہ موسم ٹھنڈا تو ہے. لیکن جو دوسرے میچ میں ڈیو فیکٹر ہے جو شام کے وقت میں, وہ بھی بہت زیادہ امپیکٹ ڈالتا ہے پلیئرز کے اوپر, اور پھر جس موسم سے وہ جا رہے ہیں اس کا کوئی اثر ہوگا پلیئرز کے اوپر؟ بھائی پروفیشنل کرکٹر ہیں وہ جو آتے ہیں اس موسم سے 48 ڈگری میں جب کھیلتے ہیں. نہیں, میں کہہ رہی ہوں کہ اس کا لینا دینا انجری سے ہو سکتا ہے. دیکھیں انجری تو انجری اس سے بھی ہو سکتی ہے. سب سے زیادہ تو آپ پہ جو پریشر پڑتا ہے, اگر آپ ہلکی پھلکی بھی آپ کے ساتھ کوئی تھوڑی بہت بھی ایشوز ہیں, آپ 100% فٹ نہیں ہیں, تو آپ بہت جلدی انفٹ ہوتے ہیں. صحیح ہے. تو وہ ایک وجہ ہوتی ہے. موسم کا بھی تھوڑا بہت امپیکٹ آتا ہے. آپ کی فٹنس کس لیول پہ, وہ ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے ان سب حالات میں. اگر تو آپ بھرپور فٹ ہیں تو پھر بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ آپ موسٹ آف دا پلیئرز کھیلتے ہوئے بھی آ رہے ہیں, تو شاید اس کا بھی ایک امپیکٹ ہوتا ہے آپ کی انجریز کے اوپر. اینی ویز, اس کے ساتھ ہی ہمارے شو کا وقت ہو گیا ہے ختم. کچھ کرکٹ ہو جائے میں انالیسس کے ساتھ کل پھر حاضر ہوں گے, کیونکہ گروپ بی کے کچھ اہم کوالیفائرز کل ہونے جا رہے ہیں. دیکھتے رہیے آج نیوز, دیکھتے رہیے کچھ کرکٹ ہو جائے.